सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज के नाज़रीन को भी खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सिंह और मैं हूं हैदर आवान। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। आप हमें यूट्यूब पर बराह रास्त भी देख सकते हैं। youtube.com/24newshd विजिट कीजिए। सबसे पहले अहम खबर आपको दें। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया। कहती हैं मुखालफीन नवाज शरीफ को फंसाने निकले थे, ब्रॉडशीट गले पड़ गई। ये इतने करप्ट और चोर हैं कि ब्रॉडशीट से भी पैसे मांगे। लाहौर एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इमरान खान को जिससे खतरा होता है उसे जेल की सलाखों के पीछे रखता है, लेकिन ये सब आखिर कब तक चलेगा। कौमी खजाना भी बर्बाद किया, निकला भी कुछ नहीं, उल्टा नवाज शरीफ को एग्जॉनरेशन मिल गई। बल्कि ये भी पता चला कि ये इतने करप्ट और नाअहल हैं और चोर हैं कि इन्होंने ब्रॉडशीट से भी पैसे मांगे, अपनी कमीशन मांगी। पीडीएम अल्लाह ताला वो कर जाए, क्योंकि पीडीएम अवाम की तहरीक है और मैंने इनकी नालायकी और इनकी नाअहली जो है और इनको जो इस वक्त अपने आप को तिफल तसल्लियाँ अगर दे रहे हैं तो वो मीडिया के बयानात की हद तक है। अंदर इस तरह जिस तरह इनकी हाथ पाँव फूले हुए हैं और जिस तरह इनकी सांसें फूली हुई हैं, इंशाअल्लाह ताला वक्त आने पे जब पीडीएम स्ट्राइक करेगी तो सब पता चलेगा। इमरान खान को शहबाज शरीफ से खतरा है और उसको पता है कि जब जिससे इमरान को खतरा होता है उसको वो जेल के पीछे रखता है। तो ये उसके खौफ की निशानी है और उसको ये लगता है कि मैं अगर क्योंकि जितना वो नालायक और नाअहल है और मुल्क का उसने जो हाल कर दिया है तो उसको शहबाज शरीफ अपने मुतबादिल के तौर पे लगते हैं और इसलिए वो उनको फाउल प्ले करके सियासत से और इंतखाबी मैदान से बाहर रखना चाहता है, लेकिन कब तक। हुकूमती नालायकियों का बोझ अवाम क्यों उठाएं? बिलावल भुट्टो ने सवाल उठा दिया। कहते हैं हुकूमत कोरोना का मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं, पाकिस्तान वैक्सीन के मामले पर खित्ते में पीछे है, नाजायज वज़ीर आज़म को मुस्ताफ़ी होना चाहिए। बिलावल भुट्टो ने फॉरेन फंडिंग केस में पहले पीटीआई का फैसला सुनाने का भी मुतालबा कर दिया। हर जगह पे, हर फोरम पे वो इस मुल्क के अवाम के साथ ज्यादती कर रहे हैं। हम समझते हैं कि ये हम जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। पाकिस्तान की गरीब अवाम क्यों इनकी नालायकी और नाअहली का बोझ उठाए। यही वजह है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने मुतालबा किया है कि हमारा वजीर आज़म साहब को मुस्ताफ़ी होना चाहिए, इस्तीफ़ा देना चाहिए। पूरा पाकिस्तान का बिजली चला जाता है एक वक्त में और आज तक ये नाअहल हुकूमत हमें जवाब नहीं दे सकता कि ये क्यों हुआ। हम उस सूबे में बैठे हैं जो गैस पैदा करता है, पूरा पाकिस्तान का गैस है, सिर्फ सिंध का गैस नहीं है, लेकिन सबसे पहले हक सिंध के अवाम के पास है। और अगर उनको अपने हक से महरूम रखा जा रहा है मुश्किल सूरत हाल में, वैक्सीन ही वो तरीका है जो कि हम इस मुश्किल सूरत हाल में निकल जाएगा। और जहां आप अपना कुर्बानियों की वजह से और लॉकडाउन की वजह से रीजन में आगे थे, अब वैक्सीन की वजह से आप रीजन में पीछे होते जाएंगे। कोरोना से जंग लड़ते पिम्स अस्पताल के डॉक्टर मंजूर मुरवत शहीद हो गए। पिम्स में एक डॉक्टर समेत 4 मरीज कोरोना से जिंदगी की बाजी हार गए। 500 से ज्यादा हेल्थ वर्कर्स कोरोना का शिकार हुए। डॉक्टर्स का कहना है कि ऐलानात के बावजूद तिब्बी अमले को सहूलियात फराहम नहीं की जा रही। सबा बजीर की रिपोर्ट देखिए। कोरोना की फ्रंट लाइन पर हमले जारी। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी कोविड-19 के खिलाफ बरसरे पेकार डॉक्टर्स और तिब्बी अमले को मुश्किलात का सामना है। बड़ी तादाद में डॉक्टर्स, नर्सेज और दीगर अमला वायरस का शिकार हो चुका है। इस्लामाबाद में पिम्स अस्पताल के डॉक्टर मंसूर मरवत 1 माह वेंटिलेटर पर रहने के बाद जिंदगी की बाजी हार गए। पिम्स मुलाजमीन का कहना था कि हुकूमत की जानिब से ऐलानात किए गए, लेकिन कोरोना से लड़ने वाले हेल्थ केयर वर्कर्स को वो सहूलियात ना दी गयी जो मिलना चाहिए थी। इमरजेंसी के एक्सेशन डायरेक्टर रह चुके हैं। एक मंजूर साहब तो क्या, हमारे पिम्स के 4 लोग शहीद हो गए, उनका कोई पुरसान हाल नहीं है। हुकूमत ने सिर्फ एक ऐलान किया था हेल्थ रिस्क अलाउंस का, जो अभी तक नहीं मिल सका तमाम लोगों को, और अभी भी उसमें कंफ्यूजन है कि किसको मिलना है किसको नहीं मिलना है। लेकिन इन सारी चीज़ों को साइड पर रख के हमने एक जज्बे के साथ काम किया। पिम्स मुलाजमीन का कहना है कि कोरोना के दौरान ड्यूटी देते हुए अपने पैसों से भी हिफाजती किट्स खरीदी, ताहम हुकूमत को चाहिए कि सहूलियात फराहम करे। 9 महीने हो रहे हैं हमें इस
موذی وبا سے لڑتے ہوئے آج بھی ہمارے لوگوں کے پاس پراپرلی جو ہے PPEs نہیں ہیں، ان کے پاس N95 ماسک وغیرہ پراپرلی نہیں ہے. ابھی بھی لوگ اپنے پیسوں سے یہ چیزیں جو ہے اپنی پریکاشن کی لا رہے ہیں. پمس ملازمین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ کورونا کی وجہ سے ڈیوٹی کرنے والے ہیلتھ کیئر ورکرز کو سہولیات دینے کے ساتھ ساتھ کورونا رسک الاؤنس بھی دیا جائے. کیمرامین ارسلان بلوچ کے ہمراہ صبا وجیر 24 نیوز اسلام آباد. ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانڈوی والا ایک بار پھر نیب پر برس پڑے. کہتے ہیں نیب بھی تھانے دار بن چکا، نیب حکام پارلیمنٹ نہ آئے تو عدالت سے رجوع کریں گے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسد منیر مرحوم کے معاملے کو سینٹ میں اٹھانے اور ہیومن رائٹس کمیشن میں بھی لے کر جانے کا اعلان کر دیا. اسلام آباد سے عثمان خان کی رپورٹ دیکھیے. ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانڈوی والا بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسد منیر مرحوم کے گھر پہنچے، اہل خانہ سے تعزیت کی. میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ اسد منیر کی اہلیہ کے مطابق نیب نے اسد منیر کو نوٹسز کے ذریعے 5 سال ٹارچر کیا. ذہنی دباؤ کے باعث اسد منیر نے 2 بار خودکشی کی کوشش کی. معاملہ سینٹ میں اٹھانے کے ساتھ ہیومن رائٹس کمیشن میں بھی لے کر جائیں گے. نیب پارلیمنٹ میں نہ آئی تو عدالت سے رجوع کریں گے. جو پروسیجر ہے ہیومن رائٹس کمیشن کا وہ ہم وہاں ریز کریں گے. جو کورٹ آف لا میں چیف جسٹس کو دوبارہ لیٹر لکھوں گا کہ جو لیٹر اسد منیر صاحب نے ان کو لکھا تھا اس پہ کیوں کوئی ایکشن نہیں ہوا، وہ بھی میں ان کو دوبارہ ریٹریٹ کروں گا. اور سینٹ میں بھی میں یہ ایشو اٹھاؤں گا کہ ایک ریزولوشن پاس کیا جائے اسد منیر کے فیور میں. اسد منیر کی بیٹی نے بھی انسانی حقوق کی کمیٹی میں پیش ہونے کی آمادگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ والد پر کرپشن کے کوئی چارجز نہیں تھے. میں بہت خوش ہوں کہ انہوں نے یہ سٹینڈ لیا اور میں ان کے ساتھ کھڑی ہوں اور میری مدر بھی ان کے ساتھ کھڑی ہے. اور ہم اس لیول تک کھڑے ہیں جب تک کہ ہمیں ریئلائز ہو کہ ہیومن رائٹس وائلیشنز کسی بھی طریقے سے نہیں ہو رہی. 4 سال گزار چکے تھے، ECL پر تھے، ان کے اوپر کوئی کرپشن چارجز نہیں تھے، ان کے اوپر صرف ایک کیا اس کو کچھ امبیزلمنٹ ایشو کا کچھ تھا، لیکن اس کے اوپر کوئی کیس کوئی ٹرائل ان کا ہوا نہیں تھا. سلیم مانڈوی والا نے کہا کہ اتوار کے روز وہ خودکشی کرنے والے سابق کنٹرولر جنرل آف اکاؤنٹ خرم ہمایوں کے گھر جائیں گے اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات کریں گے. عثمان خان 24 نیوز اسلام آباد. کلین لاہور کی ایک اور ڈیڈ لائن گزر گئی. حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. شہر صاف ہوا، نہ کچرا ٹھکانے لگایا جا سکا. پلاننگ نہ ہونے سے کنٹینر دوبارہ کوڑے سے بھر گئے. اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف کا کہنا ہے کہ نااہل حکمرانوں نے صاف ستھرا لاہور کوڑا کرکٹ کا ڈھیر بنا دیا. نون لیگ کے زمانے میں لاہور صاف تھا. بس یہ ہمارے زمانے میں بالکل صاف تھا، الحمدللہ پوری طرح صاف تھا. بس یہ ہمارے زمانے میں بالکل صاف تھا، الحمدللہ پوری طرح صاف تھا. جو حکومت لاہور کا گند صاف نہ کر سکی وہ کرپشن کا گند کیسے صاف کرے گی؟ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا تنزیہ وار کہتے ہیں 2020 میں خوشحالی آئی، نہ ہی نوکریاں ملی. پوری دنیا میں پاکستان تماشا بن گیا. ملیشیا میں جہاز پکڑا گیا. ہم خوش ہیں کہ مسافر چھوڑ دیے. اس حکومت نے کرپشن کے خاتمے کا اعلان کیا تھا. 950 دن گزر گئے، کرپشن میں اضافہ ہوا، کرائمز میں اضافہ ہوا، بدامنی میں اضافہ، مہنگائی اور بے روزگاری میں اضافہ. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو حکومت 950 دنوں میں سڑکوں کا گن صاف نہیں کر سکی وہ کرپشن کا گن کیسے صاف کر سکتی ہے؟ ہماری حکومت کی کامیاب خارجہ پالیسی ہے کہ ملیشیا نے ہمارے PIA جہاز کو پکڑا ہے اور ہم خوش ہیں کہ چلو 240 سواریوں کو تو چھوڑا ہے نا جی. وفاقی وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے PIA لیزنگ کا ملبہ بھی نون لیگ پر ڈال دیا. کہتے ہیں کہ PIA کے دور 2 طیارے 2015 میں نون لیگ کی حکومت نے لیز پر لیے تھے. نون لیگ کی حکومت نے مہنگی لیز پر یہ طیارے لیے. 2 طیارے 2015 میں ہم سے پہلے مسلم لیگ کے دور حکومت میں شجاعت عظیم صاحب جب PIA کے چیئرمین تھے تو انہوں نے 2 طیارے جو کہ پہلے ویتنامی ایئر لائن میں تھے، کسی کمپنی کے تھے، ان سے لیز پہ حاصل کیے گئے اور ان کی لیز اس سال جولائی میں ختم ہو رہی ہے.
ایک آربیٹریشن کورٹ ہے برطانیہ کے اندر، اس میں کیس دائر کیا ہوا تھا کہ ہم کووڈ کی وجہ سے ان کے بقایا جات نہیں ادا کر سکے، تو کرونا نکلنے کے بعد ہم ان کے تمام بقایا جات اور جو ایگریمنٹ کیا ہے، جیسے بھی ایگریمنٹ کیا ہے، جبکہ بہت مہنگے ایگریمنٹ ہیں، ان کمپنیز کے مفادات میں یہ ایگریمنٹ کیے گئے، لیکن انٹرنیشنلی ان ایگریمنٹس پہ عمل درآمد کرنا ذمہ داری ہے PIA کی۔ تو وہ معاملہ برطانیہ کی عدالت میں چل رہا تھا، اچانک ملیشین عدالت میں کیس دائر کر دیا۔ ملیشین عدالت نے PIA کو کوئی نوٹس نہیں دیا، حکومت پاکستان کو کوئی نوٹس نہیں دیا، اور بغیر نوٹس دیے ہوئے انہوں نے فیصلہ کر لیا۔ 22 تاریخ کو UK کی عدالت میں تاریخ ہے اور 24 تاریخ کوالالمپور کی عدالت میں۔ شدید سردی کے ساتھ ہی گیس بھی غائب۔ فیصل آباد میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 10 سے 12 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ گھریلو صارفین کو کھانا بنانے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ شاہدہ گھمن کی رپورٹ اسی بات۔ فیصل آباد میں سردیوں کے آغاز سے ہی گیس غائب ہو جاتی ہے۔ مہنگائی کے اس دور میں سلنڈر یا لکڑیاں خریدنا غریب کی پہنچ سے باہر ہو گیا، جبکہ خواتین کو کھانا بنانے میں بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ خاتون خانہ کا کہنا ہے بل ہر ماہ 34,000 آ جاتا ہے، جبکہ گیس آتی ہی نہیں۔ باہر کا کھانا کھا کر بچے بیمار ہو رہے ہیں۔ 12 گھنٹے تک بند رہتی، صبح ناشتے ٹائم بھی بند آ، دوپہر دے کھانے ٹائم بھی بند آ، شام ٹائم رات 2 بجے آندی، بچے دکانوں تو آندے تے کھانا بنا نہیں سکتے، اتنا مشکل آ۔ گیس کھانا بچیاں نے مہنگائی چ پورا کریے کہ سلنڈر لے کے آئیے یا لکڑیاں لے کے آئیے۔ خواتین نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ کو ختم کیا جائے۔ کیمرہ مین محمد شعیب کے ساتھ شاہدہ گمن، فیصل آباد۔ اور کراچی میں امن و امان کے صورتحال میں بہتری آ گئی ہے۔ مشیر قانون سندھ مرتضی وہاب بلا خوف و خطر گزری میں موٹر سائیکل پر گھومتے رہے۔ وہ ماسک لگا کر موٹر سائیکل پر پیچھے بیٹھے۔ مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ 10 سال بعد موٹر سائیکل پر بیٹھ کر گھومنا پھرنا اچھا لگا۔ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، کراچی میں امن و امان کی صورتحال میں بہتری۔ مشیر قانون سندھ مرتضی وہاب بلا خوف و خطر گزری میں موٹر سائیکل پر گھومتے رہے۔ وہ ماسک لگا کر موٹر سائیکل پر پیچھے بیٹھے۔ مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ 10 سال بعد موٹر سائیکل پر بیٹھ کر گھومنا اچھا لگا۔ کراچی سٹیل ملز جبری برطرف ملازمین چھٹے روز بھی اہل خانہ اور چھوٹے بچوں کے ہمراہ چیئرمین سٹیل مل کے گھر کے باہر موجود ہیں، جو کہ اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے دن رات کھلے آسمان تلے بچوں کے ہمراہ دھرنا دیے بیٹھے ہیں۔ محسن سیال اس وقت وہاں پر موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ محسن بتائیے گا۔ جی بالکل، 6 روز سے یہاں اسٹیل مل کے برطرف ملازمین یہاں پر موجود ہیں، جو اپنے چھوٹے بچوں اور اہل خانہ کے ساتھ یہاں پہ اسٹیل مل چیئرمین ہاؤس کے باہر دھرنا دیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ رات کے وقت جو ہے سردی کے عالم میں اور دن کے وقت جو ہے وہ دھوپ کی شدت برداشت کرتے ہوئے یہاں پر کھلے آسمان تلے جو ہے وہ موجود ہیں، جنہوں نے چیئرمین اسٹیل مل ہاؤس کا محاصرہ کیا ہوا ہے، اور 6 روز سے اسٹیل مل چیئرمین جو ہے وہ اپنے گھر پر محصور ہے۔ جو ہے ملازمین، جو برطرف ملازمین ہیں، ان کا کہنا ہے کہ جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے ہم یہاں پر جو ہے وہ موجود رہیں گے۔ کوئی بھی وفاقی جو ہے نمائندہ یہاں تک ان سے مذاکرات کرنے کے لیے 6 روز گزرنے کے باوجود بھی نہیں پہنچا ہے، اور ملازمین یہ دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ 6 روز سے یہ ملازمین بالکل پرامن جو ہے وہ یہاں پہ موجود ہیں، اور ملازمین کا کہنا ہے کہ اگر انتظامیہ یہ سمجھ رہی ہے اور حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ ہم جو ہے تھک ہار کے گھروں کو چلے جائیں گے تو ہمارے گھر ہی چھین لیے گئے ہیں، اب یہی ہمارا گھر ہے اور ہم یہاں پہ رہیں گے جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے، ہم یہاں دھرنے میں موجود رہیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ کھیل کے میدان سے خبر ہے کہ پاکستان میں بین الاقوامی کرکٹ مکمل بحالی کی جانب تیزی سے گامزن ہے۔ جنوبی افریقہ کی کرکٹ ٹیم 14 برس کے طویل عرصے بعد پاکستان پہنچ گئی۔ مہمان ٹیم پاکستان میں 2 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز کھیلے گی۔ جنوبی افریقہ کی ٹیم 14 سال کے طویل عرصے کے بعد کراچی پہنچ گئی۔ اس سے قبل مہمان ٹیم نے 2007 میں پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ جنوبی افریقہ کے 27 کھلاڑی اور 11 رکنی مینجمنٹ پر مشتمل ٹیم کراچی پہنچی، جہاں سے سخت سیکیورٹی میں ہوٹل روانہ ہوئی۔ جنوبی افریقہ اور قومی کرکٹ ٹیم کے درمیان ٹیسٹ اور T20 میچز شیڈول ہیں۔ دونوں ٹیمیں 2 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز کھیلیں گی۔ مہمان ٹیم کی قیادت کوئنٹن ڈیکاک کر رہے ہیں۔ ہوٹل پہنچنے کے بعد جنوبی افریقہ کے کھلاڑیوں کے کووڈ ٹیسٹ کیے گئے۔ کھلاڑی ٹیسٹ کی رپورٹ آنے تک کرنٹین
क्वारंटीना में रहेंगे, जबकि होटल से मुलेका कराची जिमखाना में प्रैक्टिस करेंगे। 20 तारीख को दोबारा कोविड टेस्ट होगा, जिसके मनफी आने की सूरत में जनूबी अफ्रीका के खिलाड़ी नेशनल स्टेडियम में प्रैक्टिस में हिस्सा ले सकेंगे। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान पहला टेस्ट मैच कराची में 26 जनवरी को खेला जाएगा। दोनों टीमों की सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजाम किए गए हैं। कैमरामैन सज्जाद रईस के हमरा महमूद रियाज, 24 न्यूज, कराची। मौसम की बात करें तो लाहौर समेत पंजाब भर में सर्दी की शदीद लहर जारी है, जबकि धुंध ने भी हर शहर को अपनी लपेट में ले लिया है। निज़ाम जिंदगी मुतासिर है, इंसानों के साथ साथ जानवर भी ठिठर कर रह गए। साबिया खान की रिपोर्ट में देखिए। मुल्क भर की तरह लाहौर समेत पंजाब भर में शदीद सर्दी की लहर बरकरार है। खुश्क सर्दी ने जहां निज़ाम जिंदगी को मफलूज करके रख दिया, वहीं सांस की बीमारियां भी आम हो गई हैं। महकमा मौसमियात का कहना है कि सर्दी की लहर आइंदा हफ्ते भी जारी रहेगी। लाहौर में आज ज्यादा से ज्यादा पारा 18 जबकि कम से कम 6 रिकॉर्ड किया गया। सर्दी के साथ साथ पंजाब के बेशतर इलाके इस वक्त शदीद धुंध की लपेट में हैं। हद निगाह कम हो जाने की वजह से मोटरवे पर ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हुई। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में सुबह के औकात में शदीद धुंध पड़ने के इम्कान जाहिर किए हैं। सर्दी और धुंध की शिद्दत में इजाफे की बड़ी वजह होने वाली माहौलियाती तब्दीलियां हैं। माहिरीन कहते हैं कि अगर माहौल पर काबू ना पाया गया तो सबसे ज्यादा बुरे असरात हमारे मौसम पर मुरतब होंगे। कैमरामैन यावर भट्टी के हमरा सादिया खान, लाहौर। लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध का राज है। हद निगाह कम होने की वजह से मोटरवे लाहौर से रजाना और पिंडी भटियां से फैसलाबाद तक बंद कर दी गई है। कौमी शाहराह पर लाहौर से उकाड़ा तक धुंध है। हद निगाह 20 मीटर रह गई है। मोटरवे पुलिस ने शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत जारी की है। आपको अपडेट कर रहे हैं, लाहौर समेत पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध का राज बरकरार है। हद निगाह और पिंडी भटियां से फैसलाबाद तक बंद कर दी गई है, जबकि कौमी शाहराह पर लाहौर से उकाड़ा तक धुंध ही धुंध है। यकबस्ता मौसम में फैसलाबादियों ने माहौल को गर्म रखने के लिए गरमा गर्म जुगतबाजी का सहारा ले लिया। फैसलाबादी अपने मखसूस अंदाज में कैसे सर्दी का बुरा हाल करते हैं, ये जानते हैं अपने नुमाइंदे अली रजा से। जी अली। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में जो है वो सर्दी का मौसम जो है वो अरूज पे है। धुंध जो है वो हर तरफ फैली हुई है। फैसलाबाद के लोग सर्दी को लेकर किस तरीके की बातें करते हैं और क्या बातें करते हैं, उनसे बात करते हैं। सर जी, फैसलाबाद दे विच मरी अर्गा माहौल मरिया, कोई किते जा रहा, कोई किते जा रहा, तुसी की कहोगे इस मौसम च? ओ भाई कादा मौसम च ऐसे कहना मैं कुछ भी। ओ भाई अल्लाह दे बंदे, इन्नी सर्दी पै रही है, असी ते अक्के पे हैं। मानना भी किते मेरा सर्दी नूं हथ पैंदा होवे, मैं फैसलाबाद आउण ही ना दवां। सर्दी भी आपको आजकल टच कर रही है? सिर्फ सर्दी टच कर रही है। बंदा कोई आपके करीब आ जाए वो जहर लग रहा है आपको। मैं कह रहे हैं इन्नी शैतान नूं लानता नहीं पै रही है जिन्नी सर्दी पै रही है। वैसे नहाते नूं कितना चिर हो गया बाबा जी? अब मैं अल्लाह खैर करे, अब जून जुलाई आना तो मैं नहा लेना। इन्ना दिनों च मैं ते पानी ना मेरी वाकफियत ही है नहीं, मैं नहीं पानी ना सलाम दुआ लै सकदा। समझ तो मैं इंजा भी जिवें लड़िया वा, जिवें शरीका हुंदा, मैं ये समझदा पानी। हर तरफ जो धुंध का राज है, तो इसलिए जो है सर्दी से बचने के लिए दोस्तों के लिए बाहर तो आ गए, लेकिन अक्ताए हुए हैं फैसलाबाद के लोग, नाजुक से भी हैं क्योंकि सर्दी का है वो ज्यादा। अली रजा, बहुत शुक्रिया आपका। में सजादा नशीन दरबार सुल्तान बाहू साहबजादा नजीब सुल्तान की वालिदा को सपुर्द खाक कर दिया गया है। नमाज जनाजा में अहम सियासी और समाजी शख्सियात समेत मुरीदैन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मरहुमा की तदफीन दरबार सुल्तान बाहू के अहाते में की गई। जंग में सजादा नशीन दरबार सुल्तान बाहू साहबजादा नजीब सुल्तान की वालिदा को सपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में अहम सियासी और समाजी शख्सियात समेत मुरीदैन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शेखुपुरा में वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की खुसूसी हिदायत पर कब्जा माफिया के खिलाफ क्रैक डाउन जारी है। ज़िला इंतजामिया ने करोड़ों रुपए मालियत की सरकारी अराजी कब्जा माफिया से वागुजार करा ली। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा मोहम्मद असगर जोया की जेर निगरानी असिस्टेंट कमिश्नर मोहसन इकबाल ने महकमा माल और पुलिस की हमरा साहू की मलिया में कार्रवाई की, जहां कब्जा माफिया से 55 करोड़ रुपए मालियत की 1000 केनाल से जायद सरकारी अराजी वागुजार करवाई गई। सरकारी अराजी खोखर बरादरान समेत दीगर कब्जा ग्रुप्स ने गैर कानूनी तरीके से मुख्तलिफ अफराद के नाम मुंतकिल करा रखी थी। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद असगर जोया का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत के मुताबिक कब्जा माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा।
मौलाना फजलुर रहमान ने पीडीएम स्टेयरिंग कमेटी का इजलास पीर को तलब कर लिया है। इजलास इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर होगा। इजलास में 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज को हतमी शक्ल दी जाएगी। मौलाना फजलुर रहमान ने पीडीएम स्टेयरिंग कमेटी का इजलास पीर को तलब कर लिया। इजलास इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर होगा। इजलास में 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज को हतमी शक्ल दी जाएगी। आपको अपडेट कर रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान ने पीडीएम स्टेयरिंग कमेटी का इजलास पीर को तलब कर लिया है। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए 24 न्यूज़।